जी बिल्कुल दोस्तों, अल्लाह ताला का फरमान है कि आप लोगों की जो ऐब हैं उन पर उनकी पर्दा पोशी करें, मैं आपके ऐबों की पर्दा पोशी करूँगा। और उसके साथ साथ तो हमारा मज़हब हमें ये भी कहता है कि अगर कोई बुराई आप देखें तो उसको अपने हाथ से रोकें। अगर हाथ से रोकने की आपकी ताकत नहीं है तो आप ज़ुबान से उसको उसके ख़िलाफ़ बात करें, उसे रोकने की कोशिश करें। अगर उसकी भी आप ताकत नहीं रखते तो फिर आप दिल में उसे बुरा जाने, जो कि ईमान की तकरीबन कमज़ोर तरीन जो पोजीशन है। तो इस तनाज़ुर में इस वक्त हमारे साथ मुफ्ती हफीज़ अरशद साहब तशरीफ़ रखते हैं। उनसे हम इस हवाले से एक सवाल करना चाहेंगे कि इस वक्त जो हमारे माशरे में सोशल मीडिया और मीडिया का चूँकि दौर है, तो इसमें मुख्तलिफ हम आए दिन रोज़ देखते रहते हैं कि फेसबुक पर और दूसरे जो चैनल्स वगैरह हैं उन पर काफ़ी वीडियोज़ और इस तरह के कुछ मामलात हमारे सामने आते हैं। तो उस हवाले से हमारा सवाल ये है कि क्या ऐसे अयूब हैं, ऐब हैं इंसान के कि जिस पर अल्लाह ताला ने पर्दा डालने का हुक्म दिया है, और कौन से वो अवामिल और वो ऐब हैं जिन्हें या बुराई है जिसे रोकने का, हाथ से रोकने का, ज़ुबान से रोकने का और दिल में बुरा कहने का कहा गया है। चूँकि अब एक मीडिया है या सोशल मीडिया है, उनका काम ही भी यही है कि कोई ऐसे अवामिल, कुछ लोग ऐसे काम कर रहे हों पस पर्दा या सामने जिनसे माशरे में बिगाड़ पैदा होने का ख़दशा हो, या जो लोग हैं उनकी जान और माल को ख़तरा हो। तो किस हद तक हमें इजाज़त है और कौन से वो ऐब हैं जिन्हें रोकने का हुक्म दिया जा रहा है ज़ुबान से, हाथ से और दिल में उसे बुरा कहने का। तो हम सिर्फ उनसे हमारी ये रिक्वेस्ट है कि वो एक बेहतर तरीके से हमें गाइड करें कि वो ऐब कौन से हैं जिस पर अल्लाह ताला ने पर्दा डालने का हुक्म दिया है, और कौन से वो अवामिल या ऐब या बुराइयां हैं जिन्हें रोकने का हुक्म दिया है। नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह जी, बड़ा मंतकी किस्म का बड़ा खूबसूरत सा सवाल है, और ऐसे सवाल जवाब की हमारे मौजूदा माशरे को बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि हमने आज़ादी इजहार राय को भी मुसीबत बना दी है, और कहीं पर पाबंदियां हैं तो वो भी इतनी इंतहा की हैं कि आज़ादी इजहार राय उसमें दब के रह गई। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि इस मामले में यानी आप किसी के बारे में राय दे सकते हैं, या जैसे आपने सवाल किया है कि किसी के कौन से ऐब जाहिर कर सकते हैं, कौन से ऐबों को छुपाना ज़रूरी है, इसके बारे में इस्लाम का कोई कायदा, कोई कुलिया, कोई मेयार है या नहीं है। तो इस्लाम ने बड़ा खूबसूरत सा इसमें मेयार दिया। उससे पहले मैं आपको दो हदीस मुबारक सुनाऊँगा। एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि एक सहाबी रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, और हाजिर होकर अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, मैं ज़िना कर बैठा हूँ, बुराई कर बैठा हूँ। वो सरकार की दाईं जानिब आए, सरकार अली वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाईं जानिब मुँह फेर लिया। वो फिर घूम के बाईं जानिब आए, सरकार ने दाईं जानिब। इस तरह उन्होंने 4 मरतबा इतराफ़ किया। जब 4 मरतबा इतराफ़ हो गया तो सरकार ने उनसे पूछा, भाई तुम्हारी दिमागी हालत ठीक है? कहा जी बिल्कुल ठीक। कोई नशा वशा तो नहीं किया? बिल्कुल नहीं किया। शादीशुदा हो? जी शादीशुदा हूँ। सरकार ने फरमाया जाओ इसे ले जाओ और संसार कर दो, रजम कर दो। अब आगे आप देखिएगा कि वो कौन से ऐब हैं जिन्हें कुछ छुपाने को हुक्म दिया। अब जब वो ले गए उन्हें संसार करने के लिए, तो वो सहाबा बयान करते हैं कि जब हम उन्हें पत्थर मारने लगे तो वो भाग खड़े हुए। जब भागे तो एक साहबी ने उठाकर ऊंट की हड्डी थी उनके सर पे मारी, और वो उससे गिर गए और शहीद हो गए। जब वापस आए तो सरकार अली वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये वाक़या अर्ज किया गया। सरकार ने फरमाया, जब ये बताया गया कि ऊँट की हड्डी मारी गई, वो भाग पड़े, तो आपने फरमाया जब वो भाग पड़े थे तुमने छोड़ क्यों नहीं दिया? हो सकता है वो तौबा कर लेते, और अल्लाह उनकी तौबा कबूल कर लेता। अब जब रसूलुल्लाह की इस हदीस में 2 पहलू हैं।
ایک پہلو تو قانون کا پہلو ہے کہ قانون لاگو ہوگا ہی ہوگا، اگرچہ سرکار رحمت اللہ علیہ ہے، لیکن دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ عیب جو معاشرے کو اثر انداز نہیں کر رہے، جس سے معاشرے یا فرد کی کسی زندگی پر نقصان نہیں پڑ رہا، کسی کی اپنی ذات تک ہے۔ مثلا ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا، اس کا عیب ہے لیکن اس کی اپنی ذات تک ہے۔ ایک بندہ روزہ نہیں رکھتا، یہ اس کا بڑا عیب ہے لیکن اس کی اپنی ذات تک ہے۔ عبادات نہیں کرتا، ایک بندہ جھوٹ بولتا ہے لیکن جھوٹ سے وہ کسی اور کو نقصان نہیں پہنچا رہا فرض کا۔ تو اسلام کا اصول یہ ہے کہ ہر وہ عیب جو کسی دوسرے بندے، کسی دوسری فیملی یا کسی معاشرے میں سے کسی کو اثر انداز نہیں کر رہا، نقصان نہیں پہنچا رہا، اس کو چھپانا ضروری ہے۔ اس کے بارے میں یہ حکم دیا گیا ہے واضح طور پر کہ اس عیب کو چھپائیں، اللہ آپ کے عیب چھپائے گا۔ لیکن دوسری طرف ایک حدیث اور ہے، ایک عورت رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ میں نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ تو سرکار علی وقار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس کوئی آپشن ہے، کس سے کرنا چاہتی ہو؟ تو انہوں نے عرض کہ یا رسول اللہ دو ہیں، ایک حضرت معاویہ ہیں اور ایک حضرت ابو جہم ہیں۔ آپ نے فرمایا ابو جہم، سرکار علی وقار صلی اللہ علیہ وسلم، ابو جہم جو ہے وہ تو لاٹھی ہر وقت کندھے پہ رکھتے ہیں، یعنی وہ ان کی مزاج میں سختی ہے، وہ عورتوں کو مارتے رہتے ہیں، لہذا اس سے نہ کرو۔ دوسرا فرمایا معاویہ غریب ہیں، وہ خود ان کے پاس کھانے کا نہیں ہے، تمہیں کہاں سے کھلائیں گے، لہذا تم فلاں صحابی، ایک روایت میں آتا ہے حضرت زید سے نکاح کر۔ اب دیکھیے یہ حدیث ہمیں ایک پیرامیٹر بتا رہی ہے، ایک معیار بتا رہی ہے کہ ہر وہ مسئلہ، حالانکہ صحابی جو ہے وہ سخت طبیعت کے تھے، ہم اسے عیب بھی نہیں کہہ سکتے، لیکن وہ ایک ایسی عادت تھی ان کی جس سے دوسرا اثر انداز ہو رہا تھا۔ وہ موجود نہیں بھی تھے لیکن سرکار علی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس عورت کو بتا دیا کہ ان کی یہ عادت ہے جو تمہیں نقصان پہنچا سکتی۔ تو ہر وہ مسئلہ، ہر وہ عیب، ہر وہ عادت جو کسی دوسرے فرد کو، معاشرے میں کسی بھی چیز کو یا پورے معاشرے کو نقصان پہنچا سکتی ہے، اس میں جو ہے وہ یہ ضروری ہے کہ اسے سامنے لایا جائے اس سے پہلے کہ وہ کسی کو نقصان کرے۔ لیکن میں آخری بات اس میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اسلام جو ہے وہ مادر پدر آزادی اظہار رائے کا سبق نہیں دیتا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ آزادی اظہار رائے بھی کچھ حدود میں ہو، یعنی آپ، میں ہوں، آپ ہیں یا کوئی اور بندہ ہے، کسی کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہے، اس کی کوئی خامی بتانا چاہتا ہے، ایسی خامی جو معاشرے کو اثر انداز، تو پہلے اس کی تحقیق کرنی چاہیے کہ واقعی کوئی ایسا ہے یا نہیں ہے، واقعی اگر اس نے یہ کیا ہے تو یہ اس کی عادت ہے یا کبھی کہیں مجبوری کی صورت میں کر لیا، مجھ تک یہ خبر پہنچی ہے تو اس کی یہ تحقیق کرنی چاہیے۔ قرآن نے واضح طور پر کہا ہے، جس کا اطلاق آج کے دور میں سوشل میڈیا پر زیادہ ہوتا ہے، کہ اے ایمان والو، تمہارے پاس اگر کوئی فاسق، کوئی غیر معلوم بندہ جس کی دینی حالت معتبر نہیں ہے، اگر کوئی خبر لے کر آئے تو آگے پہنچانے سے پہلے اس کی خوب تحقیق کر لیا کریں۔ پھر تحقیق جب آپ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کیا یہ عیب ایسا ہے جو کسی کو اثر انداز کر رہا ہے، پھر ضرور بتانا چاہیے۔ اگر عیب ایسا ہے جو کسی کو اثر انداز نہیں کر رہا بلکہ اس کی اپنی ذات تک ہے تو پھر اس کو چھپا لینا چاہیے۔ یہ اسلام کا کرائٹیریا ہے یا پیرامیٹر ہے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔